नहमदुहु व नसल्ली व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहू आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर वफियत से होंगे, ईमान सेहत और तकवा की बेहतरीन हालतों में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे, आपकी तरफ बढ़ने वाला हर शर अल्लाह ताला खैर में बदल दे। अल्लाह ताला आप सबसे राजी हो जाए। अल्लाह ताला आप सबसे दीन और दुनिया के बेहतरीन काम ले। आमीन सुम्मा आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, हम किताल के मिसाइल पढ़ रहे हैं, जिहाद के बारे में पढ़ रहे हैं। कल की आयत मुबारका में हमने क्या पढ़ा था कि जो चीज़ इंसान को पसंद होती है और अल्लाह ताला उससे दूर कर देता है, तो इंसान को लगता क्या है कि ये जो चीज़ मेरी किस्मत में नहीं थी, या वो टेंशन लेता है या अजियत अपने आप को देता है या अपने आप को इस लेवल पे ले आता है कि अपनी जान खत्म करने पे आ जाता है। क्या पता, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है क्या पता तुम्हारे लिए वो बेहतर ना हो, इसलिए तुमसे दूर की। और जो तुम्हें पसंद नहीं है और तुम्हें मैं दे रहा हूँ, तो इसका मतलब ये है कि वो तुम्हारे लिए बेहतर है। अल्लाह ताला के हर काम में हिकमत होती है, मसरत होती है और बेहतरी होती है, जो इंसान की अकल जो होती है वहां तक नहीं पहुंच सकती। और वो यही सिलसिला अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिहाद के बारे में भी बताया कि किताल जो है तुम्हें नागुज़ीर गुजरता है, तुम्हें लगता है कि ये अगर हम करेंगे तो हमारी जानें चली जाएंगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि तुम्हारे लिए ये दोहरा अजर है। अगर तुम दुनिया में किताल करते हो, अल्लाह के रास्ते पे जिहाद करते हो, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या करेगा, तुम्हें दुनिया में भी इज्जतें बुलंदियां अता फरमाएगा और आखिरत में भी तुम्हारा मुकाम सबसे ज्यादा होगा। तो ये थी कल की आयत मुबारका। आज की आयत मुबारका भी इसी सिलसिले में है। आगाज करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यसअलूनका, वो सवाल करते हैं आपसे, अनिश शहरी, महीनों के बारे में, अल हराम, हुर्मत वाले, किताल, किताल करना, फी, इसमें, कुल आप कह दें, किताल, कत्ल करना, किताल करना, फी, इसमें, कबीर, बहुत बड़ा गुनाह है, वसवद्दुन, और रोकना, अन सबीलिल्लाहि, अल्लाह ताला की राह में, व कुफ्रुन, और कुफर करना, भी, इसके साथ, वल मस्जिद हराम, और मस्जिद हराम से, व इखराज, और निकालना, अहलिही, उसके रहने वालों को, मिनहु, उसमें से, अकबरू, बड़ा गुनाह है, इंदल्लाह, अल्लाह ताला के नजदीक, वल फितना, और फितना है, अकबरू, ज्यादा बड़ा, मिनल कत्ल, कत्ल से, वला यजालूना, और हमेशा रहेगा, युकातिलूना को, लड़ते रहेंगे तुमसे, हत्ता, यहाँ तक के, यरुद्दूकुम, वो फेर दे तुम्हें, अन दीनिकुम, तुम्हारे दीन से, अनिस्तताउ, अगर वो इस्तात पाए, वमन, और जो कोई, यरुद, यरतदिद, फिर जाए, मिनकुम, तुम में से, आन दीनी ही, अपने दीन से, फयमुत, फिर वो मर जाए, वह हुआ, और वो इस हाल में कि वो काफिर, काफिर हो, फउलाइका, तो यही लोग हैं, हबिदत, जाया हो गए, आमालुहुम, उनके अमाल, फिर दुनिया, दुनिया में, वल आखिरत, और आखिरत में, व उलाइका, और यही लोग हैं, अस्हाबुन नार, आग वाले, हम, वो, फीहा, इसमें, खालिदून, हमेशा रहने वाले हैं। ये थी आज की आयत मुबारका। अब हम इसके देखते हैं रूट वर्ड। वशद्दू, और रोकना, स्वाद, दाल, दाल, इसका रूट वर्ड है। वह इखराज, और निकालना, हाराजिम, इसका रूट वर्ड है। वला यजालूना, और वो हमेशा रहेंगे, जाल, वाओ लाम, इसका रूट वर्ड है। यरुद्दूकुम, वो फेर दें तुम्हें, रा, दाल, दाल, इसका रूट वर्ड है। इन इस्तताउ, वो इस्तात पाए, वाह, वाओ आइन, इसका रूट वर्ड है। यरतदिद, फिर जाएगा, या रा, दाल, दाल, इसका रूट वर्ड है। फयमुत, फिर वो मर जाए, मीम, वाओ, ता, इसका रूट वर्ड है। हाबितत, जाया हो गए, हा, बाता, इसका रूट वर्ड है। ये थे आज के रूट वर्ड। अब हम देखते हैं मुख्तसर सी तफसीर।
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون۔ وہ آپ سے غربت والے مہینے کے میں قتال کے بارے میں سوال کرتے ہیں، آپ ان سے کہہ دیں قتال کرنا کبیرہ گناہ ہے، اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں روکنا اور اس کے ساتھ کفر کرنا اور مسجد حرام سے روکنا اور اس کے رہنے والوں کو وہاں سے نکالنا اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس سے بھی زیادہ بڑا گناہ ہے، اور فتنہ قتل سے زیادہ بڑا گناہ ہے، اور وہ ہمیشہ تم سے لڑتے رہیں گے یہاں تک کہ اگر وہ استطاعت پائیں تو وہ تمہیں تمہارے دین سے پھیر دے، اور تم میں سے جو کوئی اپنے دین سے پھر جائے پھر وہ مر جائے اس حال میں کہ وہ کافر ہو، تو یہی لوگ ہیں جن کے اعمال دنیا اور آخرت میں ضائع ہوں گے، اور یہی لوگ آگ والے ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ یسألونک عن الشہر الحرام قتال فیہ، وہ آپ سے حرمت والے مہینوں میں قتال کرنے کے بارے میں سوال کرتے ہیں۔ ماہر حرام میں قتال کا سوال کیوں پوچھا گیا؟ متعدد آیات میں آیا ہے کہ یہ آیات مبارکہ سیدنا عبداللہ بن جیش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نازل ہوئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 8 آدمیوں کا ایک قافلہ بطن نخلہ کی طرف بھیجا، جو مکہ اور طائف کے درمیان ایک مقام ہے۔ ان کی ہدایت فرمائی تھی کہ وہ قریش کی نقل و حرکت اور ان کے آئندہ ارادوں کے بارے میں معلومات حاصل کرے۔ جنگ کی اجازت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دی تھی، لیکن ان لوگوں کے راستے میں ایک چھوٹا سا تجارتی قافلہ ملا، اس پر انہوں نے حملہ کیا، ایک آدمی کو قتل کر دیا، باقی لوگوں کو اور ان کے مال کو سمیٹ کے گرفتار کر کے مدینہ لے آئی۔ یہ کارروائی ایسے وقت میں ہوئی جب حرام مہینہ یعنی حرمت والا مہینے کا آغاز ہو گیا تھا، لیکن یعنی رجب کا پہلا دن تھا، اور 10 تاریخ کا خیال تھا، یعنی کہ اس گروہ کا جنہوں نے تجارتی قافلے پہ حملہ کیا ان کا خیال تھا جماعت الآخر کا آخری دن ہے۔ عرب میں حرام مہینوں کا احترام کرتے تھے اور اسلام میں بھی اس کا احترام برقرار رکھا تھا۔ یہ دستہ قافلے اور قیدیوں کو لے کے جب مدینہ پہنچا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے مال غنیمت پیش کیا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے تمہیں حرام مہینوں سے لڑنے کا حکم کب دیا تھا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے سوال پوچھا، قیدی کھڑے کر دیے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لینے سے انکار کر دیا۔ یہ لوگ گھبرا گئے، مسلمان بھائیوں نے بھی انہیں برا بھلا کہا۔ قریشی مکہ نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں نے حرام مہینوں کی حرمت کو ختم کر دیا ہے۔ یہودیوں نے گمراہ کن پراپیگنڈا کیا، اس پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی کو ایسے پیش کیا گیا کہ جو عربوں کے تمام مقدسات کا انکار کرتے ہیں، یعنی کہ مقدس مقامات کا انکار کرتے ہیں، مقدس مہینوں کا، مقدس جگہ کا احترام کا انکار کر دیا ہے۔ یعنی کہ انہوں نے پراپوگنڈا یہ کیا کہ یہودیوں نے سارے ایریا میں مشہور کر دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے جتنے بھی ہمارے مقدسات تھے ان سب کا انکار کر دیا ہے اور صدیوں کی روایت کو پامال کر دیا ہے۔ اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی اور معاملے کی سچائی کے ساتھ فیصلہ ہو گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قادیوں اور مال غنیمت کو قبول کر لیا۔ کل قتال فیہ کبیر، آپ کہتے قتال گناہ ہے کبیرہ، حرام مہینوں میں لڑنا کیسا ہے؟ اس کے جواب میں اللہ رب العزت نے جو فرد جرم عائد کی ہے، اس سے کیا بات ثابت کرنا مقصود ہے؟ اللہ تعالیٰ نے یہ ثابت کیا کہ ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ سے کفر کیا، لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے راستے سے روکا، مسجد حرام کی حرمت کو توڑا، اس میں مسلمانوں کو اذیت دی اور پورے 13 سال اذیت دے کے مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ کے دین سے روکتے رہے۔ پھر مسجد حرام کے باشندوں کو ان کے گھروں سے نکالا، انہوں نے حرمت کے تقدس کا
کوئی خیال نہ رکھا، اس کے احترام کے کسی اصول پر عمل نہ کیا۔ مسلمان تو ان لوگوں سے برسر پیکار ہیں جو حرم کے مقدس کا خیال نہیں کرتے۔ انہوں نے حرم اور احرام کے مہینوں کا ایک پردہ بنا لیا تھا، حقیقت میں یہ احترام نہیں تھا۔ یعنی کہ یہودیوں نے حرمت والے مہینوں کا اور حرم پاک کا ایک لبادہ اوڑھ کے، یعنی کہ اس کے آڑ میں اپنی من چاہی جو ہے جو ان کے روایت تھی، ان کے اصول تھے، وہ مسلمانوں پہ عائد کرنے کی کوشش کی۔ وصد عن سبیل اللہ وکفر بہ والمسجد الحرام واخراج اہلہ منہ اکبر عند اللہ، اور اللہ تعالیٰ کے راہ سے روکنا اور اس کے ساتھ کفر کرنا، اور مسجد الحرام سے روکنا اور اس کے رہنے والوں کو وہاں سے نکالنا اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس سے زیادہ بڑا گناہ ہے۔ اس کی کیا وضاحت ہے؟ وصد عن سبیل اللہ، اللہ تعالیٰ کی راہ سے روکنا، یعنی کہ مشرکوں کو اہل ایمان کا روکنا، جو دین کے راستے پہ چلنا چاہیں اس کو دین کے ہٹانے کی کوشش کرنا، وکفر بھی، اور حرمت والے مہینے میں کفر کا ارتکاب کرنا، بل مسجد الحرام، اور مسجد الحرام کی حرمت کو پامال کرنا۔ اس میں مشرکوں نے 360 بت لا کر رکھ دیے تھے، تو اخراج اہلہ منہ اکبر عند اللہ، اور اس کے رہنے والوں کو وہاں سے نکال کے اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس سے بڑا گناہ ہے۔ جو وہ لوگ جو اللہ کے راستے کی توحید پر چلنے والے اور اس کی طرف بلانے والے تھے، یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام، جو مشرکوں سے زیادہ مسجد الحرام پر حق رکھتے تھے، انہیں وہاں سے نکال کر ان کے گھر تک نہ پہنچا دینا، اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک زیادہ بڑا جرم ہے ان تمام برائیوں میں سے، اور ہر ایک برائی کی قباحت حرام مہینوں میں قتل کی قباحت سے بڑھ کر ہے۔ تب ان کا حال ہے، تب جن کے اندر تمام یہ برائیاں جمع ہوں تو معلوم ہوا کہ یہ فاسق اور فاجر لوگ ہیں، اور اہل ایمان کے آڑ دلانے میں زیادتی سے کام لے رہے ہیں۔ یعنی کہ اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم نہیں تھا اصل حقیقت کیا ہے۔ اللہ رب العزت نے یہ آیت مبارکہ نازل کی اور بتایا کہ انہوں نے قتل بالکل کیا ہے، لیکن انہوں نے ان میں یہ بات ان کے ذہن میں نہیں تھی کہ حرمت والے مہینے کا آغاز ہو چکا ہے۔ ان کو جماعت الاولیٰ کا آخری دن معلوم تھا، اس وجہ سے انہوں نے حملہ کیا، اور اللہ رب العزت نے پھر ان کو یہودیوں کو اور مشرکینوں کو جو پراپیگنڈا کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے احساس دلایا ہے کہ تم لوگ جو مسجدوں سے روکتے ہو، اللہ کے راستے پہ روکتے ہو، جو تم شرک کرتے ہو، کفر کرتے ہو، اس سے زیادہ بڑا ہے کہ وہ ایک قتل ہوا ہے۔ یعنی قتل بھی گناہ ہے، لیکن جو تم لوگ کام کرتے ہو یہ کہیں زیادہ بڑا فتنہ ہے۔ والفتنہ تو اکبر من القتل، اور فتنہ قتل سے زیادہ بڑا ہے۔ اس کی کیا وضاحت ہے؟ والفتنہ تو اکبر من القتل، اور فتنہ قتل سے زیادہ بڑا ہے، یعنی کہ اللہ کے راستے سے روکنا، شرک کرنا، غیر اللہ کی عبادت کرنا، ایمان والوں کو کعبہ میں نہ جانے دینا اور ان کے گھروں سے بے گھر کرنا ایک ایسا فتنہ ہے جو قتل سے زیادہ بڑا ہے۔ ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم ان استطاعوا، اور وہ ہمیشہ تم سے لڑتے رہے ہیں حتیٰ کہ اگر وہ استطاعت پائے تو تمہیں تمہارے دین سے پھیر دیں۔ اس سے کیا مراد ہے؟ ولا يزالون يقاتلونكم، اور وہ ہمیشہ تم سے لڑتے رہے ہیں، وہ ہمیشہ جنگ کی آگ بھڑکائے رکھیں گے۔ اسلام کے دشمن مسلمانوں کے خلاف کئی طرح کی جنگ کرتے رہے ہیں، کبھی کسی قسم کا ہتھیار استعمال کر کے، لیکن ان کا مقصد ایک ہی ہے کہ کسی طرح ان کو ان کے دین سے پھیر دیا جائے۔ مسلمانوں کو خبر دی جا رہی ہے ان کی سازشوں میں ثابت قدم رہیے، اور آج کے دور میں بھی یہی سلسلہ ہے۔ مسلمانوں کی نسلوں کو برباد کر دیا ہے یہ انٹرنیٹ نے، اور ایسی ایسی ویب سائٹ بنا کے رکھی ہوئی ہے جو مسلمان بچے سب سے زیادہ یوز کر رہے ہیں۔ اب نیٹ پہ گوگل پہ سرچ کریں، آپ کو انتہائی دکھ ہوگا کہ یہ یہودیوں نے ہمارے ایمان کو کس طرح تباہ کیا ہے۔ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہماری آنے والی نسلیں
किस बड़ी गुमराही की तरफ जा रहे हैं। इस कदर हमारी नस्लों को तबाह किया है कि इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि अल्लाह अकबर। जो भोली भाली मासूम माए हैं, जो इतनी पढ़ी लिखी नहीं है, जिनको मोबाइल यूज करना नहीं आता, उनके लिए तो उनके बच्चे मोबाइल से पढ़ रहे हैं, उनके बच्चे मोबाइल में गेम खेल रहे हैं। हकीकत में वो क्या कर रहे हैं, वहां तक इंसान की सोच जाती नहीं। आपका बच्चा अगर नमाज नहीं पढ़ रहा, मोबाइल पे ज्यादा टाइम दे रहा है, तो उसको चेक करें वो मोबाइल में क्या ऐसा देखता है जो अल्लाह ताला से दूर हो रहा है। आप हमेशा कोशिश करें अपने बच्चे का मोबाइल पे नजर रखें। बेशक आप कुछ देर के लिए ही उसके पास बैठे, उसकी सोच के समझे आपका बच्चा क्या सोच रहा है। अगर तो आपका बच्चा कोई ऐसी बातें सोच रहा है तो अभी भी वक्त है, उसको दीन की तरफ लेके आए, उसको कोशिश करें, कुरान पढ़ाएं, कुरान के साथ जोड़ें, अल्लाह ताला से उसके लिए दुआएं करें। क्योंकि हमारी न्यू जनरेशन जो है, हमारी आने वाली जो नस्लें हैं, वो इस कदर बड़े फितने में फंस जाएंगी, इस कदर बड़ी दलदल में वो धसी जा रही हैं कि वहां पे बड़े से बड़े नेक जो लोग हैं वो भी अपनी औलाद को बचा नहीं पाए। और मोबाइल जैसा फितना, मेरा ख्याल इससे बड़ा फितना और कोई होगा ही नहीं हमारी न्यू जनरेशन के लिए। सबसे बढ़िया जो फितना है वो यही है कि उनके हाथों में मोबाइल है, और वो दुनिया से, घर वालों से, माँ बाप से, बहन भाइयों से, सबसे लाताल्लुक है। वो उन्होंने अपनी दुनिया खुद से इबाद की हुई है। और यही उस टाइम यहूदियों ने जो प्रोपेगेंडा किया, और वो आज हमारी नस्लों तक पहुंच रहा है। इनका एक ही काम है कि मुसलमानों को इनके दीन से हटा दे। क्योंकि जो मुसलमान दीन पे चलता है वो हजारों यहूदियों से ज्यादा ताकत भी रखता है, इल्म भी रखता है, और कुव्वत भी रखता है। और उनसे ये बर्दाश्त नहीं होती कि कोई भी हमसे आगे बढ़े, क्योंकि काफिर चाहता ही नहीं है कि मुसलमान जो है उठे। अगर मुसलमान उठेगा तो काफिरों की जिंदगी, काफिरों का जीना मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए उस दौर में जो साजिशें चली और आज के जो जो दौर में साजिशें हैं, आप लोगों के सामने हैं। हमारा कुरान पढ़ने का मतलब ये है कि हम खुद को भी इस यानी कि साजिश से बचाएं, इस फितने से बताएं, और अपनी औलाद को भी, अपने बहन भाइयों को, अपने अजीजों अकारब को, सबको इस फितने से बचाएं। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहा है कि कत्ल जो है वो कम दर्जे का गुनाह है, और इस तरह का फितना बड़ा गुनाह है। ये हम बड़े गुनाह में मुलव्वस हो रहे हैं। अगर हमारे सामने कुछ इस तरह की आदात में कोई इंसान मुलव्वस है तो उसे प्यार से समझाएं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हर जगह मौजूद है। दुनिया से छुप के काम कर लोगे, अल्लाह को मुंह क्या दिखाओगे। अल्लाह तुम्हारा हिसाब लिख रहा है, तुम्हारा नामा एमाल में एक एक चीज लिखी जाएगी। और हर उस गुनाह से बचो जिसका गुनाह सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ है। अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने अगर गुनाह करते हुए तुम्हारे दिल डरता नहीं है, तुम्हारा जमीर मलामत नहीं करता, तो अपने दीन की फिक्र करो। तुम मुसलमान की लेवल से गिर चुके हो। क्योंकि मुसलमानों का जो लेवल है वो ये है कि वो गुनाह करता हुआ उसके हाथ, उसके दिल, उसका हर चीज उसे मलामत करती है कि ये काम दुरुस्त नहीं। अगर फिर भी वो शैतान की जद में आके कर ले तो फौरन ही गुनाह के बाद फौरन तौबा करता है। किस लिए? कि उसको नदामत होती है कि मैं गलत कर बैठा हूँ। अल्लाह ताला हमें और हमारी आने वाली नस्लों को ऐसे फितनों से बचाए जो हमारे दीन को, हमारे ईमान में खलल पैदा करे, हमारे ईमान का जो लेवल है वो कम कर दे। आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, हत्ता युरदूकुम अन दीनिकुम इन इस्तताऊ, हत्ता युरदूकुम अन दीनिकुम इन इस्तताऊ। अगर हत्ता, अगर वो इस्तात पाए तो वो तुम्हें तुम्हारे दीन से फेर दे। उनका असल मकसद जो है ईमान वालों को कत्ल करना है, माल लूटना नहीं है, बल्कि उन्हें कुफर की तरफ लौटाना है। इसी वजह से वो दीन से फिरने की पूरी कुव्वत इस्तेमाल करते हैं,
तमाम कुफार का आम तौर पर यही रवैया है कि वो दूसरों को हमेशा बरसर बेकार रहेंगे जहां जब तक के वो अपने दीन से ना फेर दे। खास तौर पर यहूदी नसारा ने इन मकसद की जमातें तश्कील दी हैं, अपने दाई भेजे हैं, तबलीग फैलाए हैं, मदारिस कायम किए हैं ताकि दूसरी कौमों को अपने मजहब की तरफ बुलाया जा सके। उनका अजहान में हर वो शुबा डाला है जो उसके दीन में शक पैदा करता है, मगर उम्मीद है कि अल्लाह ताला ने जिसको अहले ईमान को ईमान जैसी इस्लाम जैसी नेमत अता की है, वो एहसान फरमाया है, वो अपने दीन पे कायम रहेगा और उनको लिए चुन लिया है, वो अपने दीन को अपने लिए मुकम्मल कर लिया है। उन पर अल्लाह ताला की नेमतें जो है कायम रहेगी और पूरी तरह इसके तमाम अहकामात पे वो अमल पैरा होगा और उसकी ताकत को यानी कि उसकी ताकत कम नहीं होगी और उसको दीन की रोशनी बुझाने की कोशिश भी अगर कोई करेगा तो उनकी चालों को उनके सीने में कुचल के रख दिया जाएगा। अब वो अपने दीन की मदद और अपने कलमा को जरूर बुलंद करेगा। सूरत अनफाल की आयत मुबारका में जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुफर पर सादक आती है, कुफर यानी कि कुफर पर सच्चाई जो होती है वो गालिब आती है, जो मौजूदा कुफर पर पूरी तरह सदाकत आती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं, इन्नल लजीना कफरू युनफिकून अमवा इन्नल लजीना कफरू युनफिकून अमवालहुम लियसुद्दू अन सबीलिल्लाह फसयुनफिकूनहा सुम्मा तकूनु अलैहिम हसरतन सुम्मा युगलबून वल्लजीना कफरू इला जहन्नम युहशरून। बिलाशुबा जिन लोगों ने कुफर किया वो अपने माल इसलिए खर्च करते हैं ताकि लोगों को अल्लाह ताला के रास्ते में रोके, चुनाचा उन्हें वो और उससे और खर्च करें और फिर इस पर हसद बन जाए, फिर वो मतलूब होंगे। और जिन लोगों ने कुफर किया उनको जहन्नम की तरफ इकट्ठा किया जाएगा। सूरह अनफाल आयत नंबर 36। वमन युरिद बिहि मिनकुम अन दीनिही फयमुत वहुव काफिरुन फउलाइका हबितत आमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरह। और तुम में से जो अपने दीन की से फिर जाए फिर वो मर जाए इस हाल में कि वो काफिर हो, यही हाल है जिनके अमाल दुनिया और आखिर में जाया होंगे। इसकी क्या वजाहत है? और फिर जो तुम अपने दीन से फिर जाओ मुर्तद होने के बाद, अगर वो तौबा ना करे उसकी सजा क्या है? कत्ल। मुर्तद के अमाल दुनिया में इस तरह जाया हो जाते हैं कि इस्लाम की हालत में उसने जो हुकूक होते हैं वो उससे उसे नहीं दिए जाते। मसलन कि उसका निकाह टूट जाता है, पहले तो घर टूटता है उसका, मुसलमानों की मिरास में हिस्सा नहीं मिलता, यानी कि उसके आबाऊ अजदाद में उसकी जो वरासत होती है उसका हिस्सा खत्म हो जाता है। मुसलमानों के कब्रिस्तान में उसको दफन नहीं किया जाता। मर्द हो तो कत्ल कर दिया जाता है, औरत हो तो सारी जिंदगी कैद में रखा जाएगी। अब ये देखें यहाँ पे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने औरतों के किस कदर फजीलत बख्शी है। मर्द है तो वो कत्ल कर दिया जाएगा, औरत होगी तो उसको कत्ल नहीं किया जाएगा, उसको कैदी बना लिया जाएगा, क्योंकि औरत जो है अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको मकाम ज्यादा दिया है मर्द की निस्बत। उसकी इज्जत भी ज्यादा है हर जगह, आप आजमा के देख लें। उनके अमाल की कबूलियत की शर्त यही इस्लाम में मौजूद ना होने की वजह से उनके अमाल जाया हो जाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन बदला दीनहु फक्तुलूहु, जो कोई अपने दीन को बदल डाले तो उसे कत्ल कर दो। सही बुखारी हदीस नंबर 6922 6923। फयमुत वहुव काफिर फउलाइका हबितत आमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरह। फिर वो मर जाए इस हाल में कि वो काफिर है, यही लोग हैं जिनके अमाल दुनिया और आखिरत में जाया हो गए। मुर्तद के अमाल आखिरत में इस तरह जाया हो जाएंगे, मुसलमान होते हुए जो नमाजें पढ़ी उसका अजर नहीं मिलेगा, मुसलमान होते हुए जो रोजे रखे उसका अजर नहीं मिलेगा, मुसलमान होते हुए जो ज़कात दी उसका अजर नहीं मिलेगा, मुसलमान होते हुए जो हज किया उसका अजर नहीं मिलेगा, मुसलमान होते हुए जो नेक अमाल किए वो जाया हो जाएंगे। सबसे बड़ा नुकसान ये है कि मुर्तद को आखिरत में हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में डाल दिया जाएगा।
اولئک اصحاب النار هم فیہا خالدون، یہی لوگ ہمیشہ آگ میں رہنے والے ہیں۔ اس کی کیا وضاحت ہے؟ مرتد ہونے والے کافر ہو جاتا ہے اور کافر کے دنیاوی اور آخری سب اعمال برباد ہو جاتے ہیں۔ مرتد ہونے والا آگ میں جائے گا اور ہمیشہ رہے گا۔ جو مرتد ہونے کے بعد دین اسلام کی طرف لوٹ آئے، اس کے تمام پچھلے اعمال بھی اس کی طرف لوٹ آتے ہیں۔ یہ تھی آج کی ہماری آیت مبارکہ، جس سے ہمیں پتہ کیا چلتا ہے کہ اللہ رب العزت ہماری ایک ایک بات کی خبر رکھتا ہے اور ہمارے لیے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے وہ بہتر جانتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کے رستے پہ جو جہاد کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اجر عظیم عطا کرنے والا ہے۔ اور جن کے دل میں شک و شبہ ہوتا ہے، پتہ نہیں ٹھیک ہے کہ نہیں ٹھیک، اللہ رب العزت ان کو بھی خوبی جانتا ہے۔ اور جو دین میں شک کرتے ہیں یا اپنے اسلام سے پھر جاتے ہیں، جیسے آج کے دور میں بہت سارے لوگ ہیں جو کہتے تو اپنے آپ کو مسلمان ہیں، لیکن دل سے نہ عمل سے نہ پرسنالٹی سے کسی صورت بھی ان کی مسلمان ہونے پہ انسان کو یقین ہی نہیں آتا۔ ان کی ڈریسنگ دیکھ لیں، اس قدر بیہودہ، ان کی لب و لہجہ دیکھ لو اس قدر فحشانہ، اور ان کی اعمال دیکھ لو اور اس سے بھی بدترین اعمال ہوتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو اپنے لیے جہنم کی آگ اکٹھا کرنے کی بجائے اپنے اعمال کی طرف دیکھنا چاہیے، کہیں میرے اعمال جو ہیں مجھے اس دنیا میں بھی ذلیل و خوار اور آخرت میں بھی تو رسوا نہیں کریں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب سے راضی ہو جائے، اللہ تعالی ہمیں دین اور دنیا کے بہترین عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمیں ہر اس چیز سے دور فرما دے جو اس کی ناراضگی کا باعث ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنائے، جن کے والدین حیات ہیں اللہ رب العزت ان کے والدین پر اپنے غائب کے خزانے سے رحمتیں برکتوں کا نزول فرمائے، ان کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے۔ اور جن کے والدین اس دنیا فانی سے چلے گئے ہیں، اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کے والدین کی قبروں پر کروڑہا رحمتیں نازل فرمائے۔ جن کے پیارے اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اللہ رب العزت ان کی کمیوں کوتاہیوں کو دور فرمائے اور ان کی قبروں پر بھی اپنے کروڑہا رحمتیں نازل فرمائے۔ ہمیں اپنے والدین کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے، اپنے عزیز و اقارب کے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔